वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुत्तहदा अरब अमारात में गुज़िश्ता रात शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों की शदीद मज़म्मत। एक्स पर अपने पैगाम में वज़ीर आज़म का मुत्तहदा अरब अमारात के सदर मोहम्मद बिन ज़ायद के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार। कहा, खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए जंगबंदी का एहतराम और इस पर मुकम्मल अमल दरामद इंतहाई ज़रूरी है। मुज़ाकरात के लिए साजगार माहौल पैदा करना ज़रूरी है। मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान अमाराती अवाम और हुकूमत के साथ खड़ा है। वज़ीर आज़म का तुर्किया में सैलाब से कीमती जानों के ज़िया पर गहरे दुख का इजहार। कहते हैं, आजमाइश की घड़ी में तुर्किया को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। मुतासरीन की बहाली और रिलीफ के लिए हर मुमकिन इमदाद फराहम करने के लिए तैयार हैं। खत्ते में बढ़ती कशीदगी पर सऊदी अरब का इज़हार तशवीश। तमाम फरीकैन को सब्र तहम्मुल का मुजाहिरा करने और हालात मज़ीद ख़राब न करने की ताकीद। सऊदी अरब ने पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों और साज़ी के किरदार को सराहते हुए मुकम्मल हिमायत का ऐलान किया। अपने हर्मस में जहाज रानी की बहाली को भी इंतहाई अहम करार दिया। सऊदी वली अहद MBS का सदर UAE टेलीफोनिक राबता मुत्तहदा अरब अमारात पर ईरानी हमले की मज़म्मत। सऊदी अरब का UAE की सलामती के लिए मुकम्मल हिमायत का इरादा। आबनाए हुर्मज़ में नया इत्तेहाद बनने का इम्कान। जनूबी कोरिया ने अमरीका के प्रोजेक्ट फ्रीडम में शमूलियत पर गौर शुरू कर दिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक सिफारती और अस्करी पहलुओं का भी तफसीली जायजा लिया जा रहा है। माहिरीन के मुताबिक जनूबी कोरिया की मुमकिन शमूलियत से बैनुल अक़वामी ताउन बढ़ेगा, लेकिन खित्ते में कशीदगी में मज़ीद इजाफे के खदशात बरकरार हैं। अमरीकी सदर हज़ियानी का शिकार। कभी मुज़ाकरात की उम्मीद, कभी धमकी अमीज़ लफ्ज़ों की बौछार। ईरान को सफ़ाए हस्ती से मिटाने की धमकी। कहा, अमरीकी जहाज़ों पर हमला किया तो ईरान का नामो निशान मिटा दूंगा। अपनाए हुर्मुज़ में ऑपरेशन के दौरान किसी किस्म की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं। किसी सूरत ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने नहीं देंगे। ट्रंप ने एक बार फिर दावा किया कि ईरान की फौजी ताकत को बड़ी हद तक तबाह कर दिया। उसके पास न मौसर बहरिया रही, न फिजाई और न ही जदीद रडार सिस्टम। 169 ईरानी जहाज समंदर में डबो दिए गए। ईरान से मुतालिक तनाज़ा खत्म होने के बाद तेल की कीमतों में कमी हो जाएगी। अभी तो हमने शुरू भी नहीं किया। ईरान की पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ की अमेरिका को वार्निंग। कहते हैं, आबनाए हुर्मुज़ में अमेरिका और इसके इत्तेहादियों की पॉलिसियों के बायस सूरत हाल मज़ीद कशीदा हो रही है। खित्ते में एक नई ताकत का तवाज़ुन तश्कील पा रहा है, जिसके असरात आलमी सतह पर मुरतब होंगे। अमेरिका और इसके इत्तेहादियों ने जंगबंदी की खिलाफ वर्जी करते हुए आबनाए हुर्मुज़ में जहाज रानी और तवानाई की तरसील को खतरे में डाल दिया है। अब नए हुर्मुज़ में अमरीकी कार्रवाई पर बड़ा इंकशाफ। ईरान के सरकारी मीडिया के मुताबिक अमरीकी हमले में 5 शहरी शहीद हो गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक निशाना बनने वाली कश्तियों का ताल्लुक पाकिस्तानी इंक़लाब से नहीं था, बल्कि वो सिविलियन कश्तियाँ थीं जो मुसाफिरों और सामान की नकलो हमल कर रही थीं। हमला 2 छोटी मालबरदार कश्तियों पर किया गया। ईरानी हुकाम ने कार्रवाई को अमरीकी फौज के खिलाफ के खौफ और दबाव का नतीजा करार दिया। अमरीका का वार आबनाए हुर्मुज़ में 6 ईरानी कश्तियों को तबाह कर दिया। अमरीकी सेंट्रल कमांड सेंटकॉम के सरबराह एडमिरल ब्रैडली कॉपर का कहना है कि ईरानी कश्तियों पर अपाची और सी हॉक हेलीकॉप्टर से हमले किए गए। अमरीका ने आबनाए हुर्मुज़ से बाहर निकलने के लिए एक रास्ता बारूदी सुरंगों से साफ किया। बारूदी सुरंगों को समंदरी ड्रोन से तबाह किया गया। ईरान ने अमरीका की जानिब से कश्तियाँ डिबोने का दावा मुस्तरद कर दिया। ईरान का बड़ा दिफाई इक़दाम। क्रूज मिसाइल्स और लड़ाका ड्रोन तैनात कर दिए गए। ईरानी फौज के कमांडर इन चीफ अमीर हातमी ने खबरदार किया कि अमरीकी एयरक्राफ्ट कैरियर की अपने हुर्मुज़ की जानिब पेशकदमी का भरपूर ताकत से जवाब दिया जाएगा। दुश्मन अगर जदीद रडार के जरिए खुफिया तौर पर आगे बढ़ने की कोशिश करेगा तो इसे सख्त रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ेगा। आबनाए हुर्मुज़ के वाक़यात से वाज़ेह है कि सियासी बहरान का कोई फ़ौजी हल नहीं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं, प्रोजेक्ट फ्रीडम दरअसल एक डेडलॉक मंसूबा साबित हो रहा है। पाकिस्तान की कोशिशों के बायस अमरीका के साथ बातचीत में पेशरफ्त हो रही है। अमरीका उन अनासर से महफूज रहे जो इसे दोबारा तनाज़े और दलदल में धकेलना चाहते हैं। मुत्तहदा अरब अमारात भी सूरत हाल पर नजर रखे। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी पर मालियाती इदारे का इंतबाह। MD IMF क्रिस्टलिना जॉर्जीवा का कहना है कि जंग के नतीजे में महंगाई बढ़ना शुरू हो गई। तवील मुद्दती महंगाई की तवक्कुआत अब भी मुस्तहकम हैं। हम अभी सबसे खतरनाक मरहले में दाखिल नहीं हुए। जंग अगले बरस तक जारी रही और तेल $125 तक पहुंचा तो ज्यादा खराब नताइज होंगे। आलमी मईशत के लिए खराब सूरत हाल वाला मंजरनामा बरकरार है। हालिया जंगों के बायस पाकिस्तान में बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी में नुमाया कमी। वज़ीर आज़म ऑफिस का एतराफ़। रवा माली साल जुलाई द फरवरी गैर मुल्की सरमायाकारी में 22% कमी हुई। पाक भारत और पाक अफगानिस्तान कशीदगी के बायस भी गैर मुल्की सरमायाकारी में कमी देखी गई। 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी से गैर मुल्की सरमायाकारी में शॉर्टफॉल का इजाला होगा। गुज़िश्ता माली साल मुल्क में 4 अरब 28 करोड़ डॉलर की बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी हुई। गैर मुल्कियों ने 1 अरब 79 करोड़ डॉलर की तरसीलात बैरून मुल्क भिजवाईं।
معاشرے کو نفرت، فرقہ واریت اور تعصب سے پاک کرنا ہے۔ دنیا کو آج امن کی ضرورت ہے۔ پاکستان کے نوجوان انتہا پسندی اور نفرت کو مسترد کرتے ہیں۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب، کہا ماضی میں نفرت کی بنیاد پر ایک نوجوان نے مجھے نشانہ بنایا، مجھ پر چلائی گئی گولی ایک زہریلے بیانیے کا نتیجہ تھی۔ پاکستان میں پہلی بار آئی ٹی مردم شماری کروانے کا فیصلہ، وزارت آئی ٹی کے تعاون سے ادارہ شماریات آئی ٹی مردم شماری کرے گا۔ حکام کے مطابق مردم شماری کا مقصد نوجوانوں کی ڈیجیٹل مہارتوں کا ڈیٹا جمع کرنا ہے۔ ویڈیو ایڈیٹرز، فری لانسرز اور کال سینٹر ملازمین بھی شامل ہوں گے۔ غیر رسمی آئی ٹی لیبر کو پہلی بار قومی ڈیٹا میں شامل کیا جائے گا۔ مردم شماری سے آئی ٹی ماہرین کی بیرون ملک روزگار تک رسائی بہتر بنانے میں مدد ملے گی۔ زندگی کے ہر شعبے میں ٹیکنالوجی کا استعمال بڑھ رہا ہے۔ سلامتی کے شعبے میں بھی ٹیکنالوجی کلیدی حیثیت حاصل کر چکی ہے۔ جدید ٹیکنالوجی کا استعمال حکومتی امور میں بھی شفافیت لائے گا۔ وفاق کی وزیر آئی ٹی شہزا فاطمہ کہتی ہیں کہ مقامی زبانوں میں ڈیجیٹائزیشن ضروری ہے۔ مقامی زبانوں میں مشین لرننگ اہمیت کی حامل ہے، جس سے زیادہ لوگ مستفید ہوں گے۔ چار سدہ میں موٹر سائیکل سواروں کی فائرنگ سے معروف عالم دین شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس ترنگزئی شہید، 2 محافظ زخمی۔ حملہ آوروں نے مولانا ادریس کی گاڑی کو نشانہ بنایا۔ واقعے کے بعد چار سدہ میں احتجاج، تاجروں کی جانب سے دکانیں بند کر دی گئیں۔ تجارتی سرگرمیاں معطل، فاروق اعظم چوک میں مظاہرین کی بڑی تعداد جمع۔ پولیس نے جائے وقوع سے 9mm کے خول برآمد کر لیے۔ سی سی ٹی وی کیمروں کی فوٹیج بھی حاصل کر لی گئی۔ تحقیقات کے لیے خصوصی ٹیم تشکیل۔ پولیس حکام کے مطابق حملے میں 2 ملزمان ملوث ہیں، جن کی شناخت کا عمل جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ نے واقعے کا نوٹس لے لیا۔ صدر، وزیر اعظم، سربراہ JUI فے اور دیگر رہنماؤں کی قاتلانہ حملے کی مذمت، شیخ ادریس کی شہادت پر افسوس کا اظہار کیا۔ سائبر جنگ میں پاکستان کی ٹیکنالوجی نے بھارت کو پریشان کر دیا۔ مار کے حق میں فیلڈ مارشل سید آصف منیر کا کلیدی کردار تھا۔ ہماری فضائیہ نے بھی مثالی کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ پاک فضائیہ اور بحریہ بھی دشمن کی جارحیت کا جواب دینے کے لیے تیار تھی۔ ایکس سروس مین سوسائٹی کی جانب سے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم کی پریس کانفرنس، میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود نے کہا، مارکہ حق کی فتح نے پاکستان کی عزت اور وقار میں اضافہ کیا۔ ہم نے دنیا کو بتایا کہ اپنا دفاع کرنا بخوبی جانتے ہیں۔ ایئر مارشل ریٹائرڈ عاصم سلیمان کہتے ہیں، عالمی سطح پر پاکستان کے وقار میں اضافہ ہوا۔ مارکہ حق کے دوران 5 مئی 2025 کو جنگی مشق انڈس کے تحت فتح میزائل کے کامیاب تجربے نے پاکستان کی دفاعی تیاریوں کو مزید مضبوط کر دیا۔ بھارت کے دھمکی آمیز بیانات کے جواب میں پاکستان نے دفاعی صلاحیتوں کا اظہار کر کے دشمن کو خبردار کیا۔ فتح میزائل زمین سے زمین پر 120 کلومیٹر تک مار کرنے کی صلاحیت کا حامل ہے۔ مارگلا روڈ کو موٹر وے تک براہ راست لنک کرنے کے میگا پروجیکٹ کا آغاز۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا میگا منصوبے کا دورہ، تعمیراتی سرگرمیوں کا معائنہ کیا۔ محسن نقوی کو میگا پروجیکٹ کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ ہر منصوبے میں معیار، شفافیت اور رفتار کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ GT روڈ پر انٹرچینج، 2 انڈر پاسز اور 1 پل بنے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کے اجلاس میں اہم فیصلے۔ سندھ کابینہ نے ترقیاتی منصوبوں کے لیے اربوں روپے کی منظوری دے دی۔ کراچی کی سڑکوں کی بحالی کے لیے 6.5 ارب روپے کی منظوری۔ KMC کو 24 ٹاؤنز میں روڈ انفراسٹرکچر بہتر بنانے کے لیے بھی فنڈز جاری۔ KS3 منصوبے کے لیے 2 ارب روپے کی منظوری دی گئی۔ وزیر اعلیٰ کی کراچی کی سڑکوں کی مرمت جلد شروع کرنے کی ہدایت۔ جتنا لاہور ہے اتنا ساڈا جوہر ہے۔ لاہور میرے ملک کا شہر ہے۔ کراچی سے لاہور کا کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ ہم شہر میں 78 ارب روپے خرچ کرنے جا رہے ہیں۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کی میڈیا سے گفتگو۔ یونیورسٹی روڈ پر کام تیزی سے مکمل کیا جا رہا ہے۔ کریم آباد انڈر پاس بھی ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ منور چرنگی انڈر پاس پر بھی جلد کام مکمل ہو جائے گا۔ شہر قائد میں گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ سمندری ہوائیں بحال، درجہ حرارت میں بھی کمی آ گئی۔ شہر کا موجودہ درجہ حرارت 34 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ہوا میں نمی کا تناسب 48% ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ آنے والے ہفتے تک گرمی کی لہر کا امکان موجود نہیں ہے۔ کھیلنے کودنے کی عمر میں ذمہ داریوں کا بوجھ، لاہور کے 13 سالہ بچے نے غربت کے ہاتھوں اپنا بچپن قربان کر دیا۔ ننھا محنت کش خاندان کا سہارا بن گیا۔ 14 بہن بھائیوں میں دوسرا نمبر۔ بیماری نے باپ کو بستر پر لٹا دیا۔ بیٹے نے سنبھال لی زندگی کی جنگ۔ تعلیم اور بچپن دونوں خواب بن گئے۔